अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। भाई हमने यहाँ जो मुहावरों के पीछे छुपी कहानियों का सिलसिला शुरू किया है, ये हमारे दोस्तों को बहुत ज़्यादा पसंद आया है और वो हमसे फरमाइशें कर रहे हैं कि हम इस सिलसिले को जारी रखें और आपको ये मज़े मज़े की कहानियाँ सुनाते रहें जो इन मुहावरों के पीछे छुपी हुई हैं। तो आज फिर हम आपके लिए कुछ और मुहावरे और उनके साथ कुछ और कहानियाँ लेकर आए हैं। एक मुहावरा आपने सुना होगा, बख्शो भी बिल्ली चूहा लंडोरा ही भला। लंडोरा यानी दुम कटा, मतलब ये कि किसी काम में नुकसान हो जाए तो मज़ीद नुकसान से बचने के लिए उस काम को छोड़ देना चाहिए। ये मुहावरा या कहावत उस वक्त बोली जाती है जब कोई चालाक शख्स अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से किसी को धोखा देना चाहे और वो उससे एक दफ़ा नुकसान उठा चुकने की वजह से दोबारा उसकी बातों में ना आए। इसका किस्सा कुछ यूँ है कि एक दफ़ा एक बिल्ली ने एक चूहे को पकड़ने के लिए छलांग लगाई, लेकिन चूहा किसी न किसी तरह बच गया। मगर फिर भी बिल्ली ने जाते जाते एक पंजा मारकर उसकी दुम उखेड़ ली। चूहा जान सलामत लेकर बिल में पहुंचा तो खुदा का शुक्र अदा किया, अगरचे उसे लंडोरा होने का बहुत दुख था। बिल्ली बड़ी होशियार थी, उसने हाथ आया शिकार जो यूं जाते देखा तो एक चाल चली। चूहे के बिल के पास जाकर बोली, अरे भतीजे, तू तो मुझसे खामखा ही डर गया। मैं तो तेरी खाला हूँ, तुझसे मजाक कर रही थी। चल आ बाहर, तेरी दुम जोड़ दूँ। लंडोरा बहुत बुरा मालूम होगा। मगर चूहा भी बहुत सियाना था। बिल्ली की नीयत भांप कर बोला, बख्शो भी बिल्ली चूहा लंडोरा ही भला। तो उस वक्त से ये कहावत मशहूर हो गई और लोगों ने बोलना शुरू कर दिया। अब एक और कहावत आपने सुनी होगी, हिसाब जूं का तू कुनबा डूबा क्यों। कुनबा कहते हैं ख़ानदान को, मतलब ये कि थोड़ा जो इल्म होता है वो ख़तरनाक होता है। ये कहावत उस वक्त बोली जाती है जब कोई शख्स थोड़ा से इल्म हासिल करके ख़ुद को बहुत काबिल समझे और जब इस इल्म पर अमल करने बैठे तो अपनी बेवकूफ़ी की वजह से नुकसान उठाए, मगर नुकसान की वजह उसकी समझ में ना आए। इसकी कहानी कुछ यूँ है कि एक साहबजादे ने हिसाब का इल्म सीखना शुरू किया। एक रोज़ उस्ताद ने औसत का कायदा बताया, उन्होंने उसे रट लिया। शाम को घर गए तो घर वाले दरिया पार जाने को तैयार बैठे, ये हजरत भी साथ हो लिए। दरिया के किनारे पहुंचने पर घर वालों ने कश्ती की तलाश शुरू कर दी। जाहिर है कि कश्ती पर ही दरिया के पार जाना था। अब ये साहबजादे औसत का कायदा पढ़ चुके थे। जब कश्ती वालों से उन्हें मालूम हुआ कि दरिया किनारों से 2-2 फुट गहरा है और दरमियान में 8 फुट, तो फ़ौरन दोनों किनारों की गहराई यानी 2 और 2 4 फुट और दरमियान की गहराई 8 फुट जमा करके कुल 12 फुट को 3 पर तकसीम कर दिया। जवाब आया औसत गहराई 4 फुट। इस कायदे से तो दरिया की गहराई बिल्कुल कम थी। उन्होंने खुशी खुशी घर वालों को बताया कि कश्ती का किराया बच जाएगा, बग़ैर कश्ती के भी दरिया पार किया जा सकता है। मैंने हिसाब लगाकर देखा है, इस दरिया की औसत गहराई 4 फुट है। ये सुनकर घर वाले दरिया पर पार करने को तैयार हो गए। पूरा कुनबा यानी घर वाले सामान लेकर दरिया में कूद पड़े और दरिया के बीच में पहुंचकर 8 फुट गहरे पानी में डूबने लगे। कश्ती वालों ने उन्हें बड़ी मुश्किल से बचाया। साहबजादे पानी में शराबोर किनारे पर पहुँचे तो दोबारा हिसाब जोड़ा, वही जवाब आया। परेशान होकर बोले, हिसाब जू का तू कुनबा डूबा क्यों। अब हम आपको एक और कहावत और उसके पीछे छुपी हुई कहानी बताते हैं। आपने अक्सर सुना होगा, अंधेर नगरी चौपट राजा। ये असल में मुकम्मल इस तरह है कि अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। भाजी का मतलब है पकी हुई सब्ज़ी और तरकारी,
اور کھاجہ ایک قسم کی مٹھائی کا نام ہے۔ اس کہاوت کا مطلب ہے کہ اگر حاکم بیوقوف یا نالائق ہو تو ملک میں لوٹ مار اور بے انصافی عام ہو جاتی ہے۔ یہ کہاوت عام طور پر اس وقت بولی جاتی ہے جب کسی جگہ، ملک، شہر یا کسی ادارے کے بارے میں یہ بتانا ہو کہ وہاں اچھے برے کی تمیز نہیں، بد نظمی ہے، لوٹ مار مچی ہوئی ہے اور کسی کے ساتھ انصاف نہیں ہوتا۔ اس کی کہانی یہ ہے کہ ایک گرو اور اس کا چیلا ایک ایسے شہر سے گزرے جہاں ہر چیز ٹکے سیر بکتی تھی، چاہے سبزی ہو یا مٹھائی۔ سستی سے سستی اور مہنگی سے مہنگی چیز کے ایک ہی دام تھے، یعنی 1 ٹکے کا 1 سیر۔ اتنا سستا شہر دیکھ کر چیلے کا جی للچا گیا۔ گرو سے کہنے لگا، یہیں رہ جاتے ہیں، مزے مزے کی چیزیں خوب پیٹ بھر کر کھایا کریں گے۔ گرو نے چیلے کو سمجھایا کہ ایسی جگہ رہنا ٹھیک نہیں جہاں اچھے اور برے میں کوئی فرق نہیں ہے، لیکن چیلا نہ مانا، تو گرو اسے وہیں چھوڑ کر آگے چلا گیا۔ ادھر چیلا مٹھائیاں اور روغنی کھانے کھا کھا کر خوب موٹا ہو گیا۔ ایک دن شہر میں ایک شخص نے کسی کو جان سے مار دیا۔ سپاہیوں نے قاتل کو بہت تلاش کیا لیکن اسے پکڑ نہ سکے۔ مرنے والے کے رشتہ داروں نے راجا سے فریاد کی کہ ہمیں جان کا بدلہ جان سے دلایا جائے۔ راجا کو پتہ چلا کہ قاتل کا کوئی سراغ نہیں ملتا، اندھیر نگری تو تھی ہی اور سارا کام کاج ویسے بھی چوپٹ تھا، تو اس بیوقوف راجا نے حکم دیا، کوئی بات نہیں، جان کا بدلہ جان سے لیا جائے گا، شہر میں جو آدمی سب سے موٹا ہو اسے پکڑ کر پھانسی دے دو، انصاف ہو جائے گا۔ ٹکے سیر مٹھائی کھا کر موٹا ہونے والا چیلا ہی شہر میں سب سے موٹا نکلا۔ سپاہیوں نے اسے پکڑ لیا اور چلے پھانسی دینے۔ اتفاق سے گرو جی دوبارہ وہاں سے گزرے۔ چیلے نے انہیں دیکھ کر دہائی دی۔ گرو نے سارا معاملہ سن کر کہا، میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ یہاں رہنا ٹھیک نہیں، یہاں برے اور بھلے میں کوئی تمیز نہیں، خیر اب کوئی طریقہ سوچتا ہوں۔ یہ کہہ کر گرو نے سپاہیوں سے کہا، اسے چھوڑ دو، مجھے پھانسی دے دو، تمہاری مہربانی۔ سپاہیوں نے حیران ہو کر پوچھا، کیوں؟ گرو نے کہا، اس لیے کہ یہ وقت موت کے لیے بہت اچھا ہے، اس وقت جو پھانسی لگ کر مرے گا وہ سیدھا جنت میں جائے گا۔ یہ سن کر سارے سپاہی پھانسی چڑھنے کو تیار ہو گئے۔ جب کوتوال نے سنا، یعنی اس زمانے کا پولیس کا جو انچارج تھا وہ سمجھ لیجئے، تو اس نے کہا، سب کو چھوڑو، پہلے مجھے پھانسی دو۔ اس طرح پورے شہر میں مجھے پھانسی دو، مجھے پھانسی دو کا شور مچ گیا۔ راجا کو پتہ چلا تو اس نے کہا، جنت میں جانے کا پہلا حق میرا ہے، میں راجا ہوں، پہلے مجھے پھانسی دو۔ اب چونکہ راجا کا حکم نہیں ٹالا جا سکتا تھا، اس لیے راجا کو پھانسی دے دی گئی۔ اس طرح چیلے کی جان بچی اور گرو جی اسے لے کر وہاں سے بھاگے۔ تو خواتین حضرات، یہ تھیں آج کی کچھ کہاوتیں اور ان کے پیچھے چھپی کہانیاں۔ اس سلسلے کو انشاءاللہ آگے بڑھائیں گے۔ آج آپ نے اس کا چوتھا سلسلہ ملاحظہ کیا۔ 5ویں سلسلے کے بعد آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے ہم چاہتے ہیں آپ سے اجازت۔ خدا حافظ۔